نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون وقال النبي صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان والحج وقال النبي صلى الله عليه وسلم من وجد سعة فلم يضح فلا يقربن مصلانا أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم برادران عزیز دروازے سے ہی کھول دو اور بعض جگہوں پر تھوڑا تھوڑا پانی پوچا لگوا دو یہ عید الاضحیٰ کا دن ہے اسلام کا یہ عظیم الشان دن ہے یہ دن بلکہ ان ایام کی عبادات امام الموحدین حضرت سیدنا ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی یادگار عبادات کو اپنانے کا دن ہے یوں تو سارے انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام تین اصول ایمان میں برابر کے شریک رہے ہیں
और तमाम अम्बिया अलैहिमुस्सलाम की दावतों में तीन चीज़ें मुश्तरक रही हैं। नंबर एक, तौहीद की दावत। नंबर दो, रिसालत की दावत। नंबर तीन, अकीदा आखरत, क़यामत की दावत। लेकिन बाज़ अम्बिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की जुज़वी बाज़ ख़ुसूसियात रही हैं। उनमें सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इन्फिरादी ख़ुसूसियत ये रही है कि इन्होंने दीगर कुफ्र के मुकाबले में शिर्क का बहुत मुकाबला किया। इसलिए अम्बिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम में इनका लक़ब इमामुल मुवाहिदीन का अगर करार दिया जाए ऐन मुनासिब है। यह अकीदा तौहीद इस्लाम का बुनियादी और असासी अकीदा है। इस पर सिर्फ इस्लाम ही नहीं बल्कि आसमान से उतरने वाले तमाम कुतुब व सहाइफ में जो बुनियादी दावत और बुनियादी पैगाम इंसानियत को दिया गया वो तौहीद है। इंसान का अकीदा तौहीद जितना मजबूत होता है बाकी अकायद में उतना ही इंसान मजबूत और सरफराज होता है। अकीदा तौहीद की वक़ात और अहमियत का अंदाज़ा इससे लगाइए इंसानी ज़िंदगी में या इंसानी जान को पेश आने वाला सबसे बड़ा हादसा या इंसानी जान और इंसानी ज़ात से मुताल्लिक सबसे बड़ी बला और मुसीबत, सबसे बड़ी मुशक्क़त और सबसे बड़ा अज़ाब वो हमेशा की जहन्नम है। हमेशा का आग में जलना है। और अकीदा तौहीद, ईमान बित्तौहीद इतनी अजीम शान और शानदार चीज़ है, अगर किसी आदमी ने हज़ार साल तक कुफ्र किया हो, शिर्क किया हो, हज़ारों साल तक अल्लाह की ज़मीन के चप्पे चप्पे को अपनी नाफरमानी से आलूदा किया हो, जितना कर सकता था अल्लाह को नाराज़ उतना कर लिया हो, एक मर्तबा ज़िंदगी में एक मर्तबा उसने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कह लिया, उसकी हज़ारों साल की नाफरमानियाँ, उसके हज़ारों साल के गुनाह रुए ज़मीन के चप्पे चप्पे की उसकी गुनाहों की गवाहियाँ खुदा वंदे जुल जलाल बयक जुम्बश कलम मिटा के रख देते हैं। अरे ये तो अल्लाह ने ऐसा मुबारक और पाक कलमा हमें अता कर रखा है
सिर्फ कुफ्र और शिर्क का इलाज नहीं है। फिरौन जो पौने 400 साल तक, जिसका नाम लेते हैं फिरौन मिस्र, कुरान करीम में जिसके कुफ्र के तज़करे हैं, मूसा अलैहिस्सलाम जिसको इस्लाम की दावत देने गए हैं, उनके भाई हारून अलैहिस्सलाम उनके साथ थे, 70-80 साल उम्र का बंदा नहीं था, पौने 400 साल इसकी उम्र हुई, और इस तवील उम्र में इसने सिर्फ कुफ्र और शिर्क नहीं किया था बल्कि खुदाई और रबूबियत का दावा कर डाला था। रब ही नहीं हूं तुम्हारा, बड़ा रब हूं मैं, अना रब्बुकुमुल आला। इस फिरौन को और इस पर इस तरह का ईमान रखने वालों को जिस मुबारक कलमे की दावत दी गई, अगर वो एक दफा वो कलमा पढ़ लेता, एक दफा पढ़ लेता, पौने 400 साल की उसकी रुबूबियत के दावे भी मुआफ हो जाते। ये कलेमाए तौहीद इंसान जब एक दफा पढ़ लेता है, हदीस में आता है सिर्फ सारी जिंदगी जिसने एक दफा कलमा पढ़ा हो और कोई नेकी उसके नामे अमाल में नहीं हो, ये कम से कम अदना से अदना मुसलमान है। इस कम से कम अदना से अदना मुसलमान को न सिर्फ ये कि हमेशा की जहन्नम से निजात मिलेगी, बल्कि एक मर्तबा इस कलमे तौहीद अदा करने वाले को इस पूरी दुनिया का 10 गुना बड़ी जन्नत अता होगी। इतने बड़े इनामात का हुसूल एक मर्तबा का कलमा और इतनी बड़ी मुसीबतों से निजात फकत एक मर्तबा कलमा की अदायगी। एक हदीस में आता है क़यामत वाले दिन जब अहले जन्नत जन्नत में जा चुके होंगे, अहले जहन्नम जहन्नम में जा चुके होंगे, अम्बिया रसूलों उलमा शुहदा सिद्दीकीन सालहीन के इल्म के मुताबिक जो ईमानदार और मुसलमान होंगे वो जन्नत में जा चुकेंगे। अब अल्लाह फरमाएंगे मेरे इल्म में भी कुछ अहले ईमान हैं, उनको भी मैंने जन्नत में भेजना है। वो इस कलमाए तौहीद और कलमाए पाक पर ईमान तो रखते थे, वो लोग यकीन रखते थे, लेकिन किसी मजबूरी और उज़र से, दुनिया में किसी ख़तरे और हादसे की वजह से वो ज़ुबान से कलमाए पाक का इकरार न कर सके थे। खुदा आज अपने इल्म के मुताबिक उनको भी जहन्नम से निकाल करके हमेशा की जन्नत में भेज देंगे। कलमा तौहीद का एक बुनियादी सा दिल में यकीन और ज़ुबान से एक सादा सा इकरार इंसान को अजीम आफत मुसीबत बला से बचा लेता है और हमेशा की नेमतों का मुस्तहक बना देता है। और अगर इसी कलमा यकीन और इस कलमा तौहीद का इकरार बार बार हो, इस कलमा तौहीद और कलमा यकीन का वाकई यकीन हमारे दिलों में रासिख हो जाए, फिर तो सच ये है कि इस पाक कलमे का कमाल ये है हमारे दुनिया का कोई दुख दुख न रहे और हमारी दुनिया की कोई राहत ऐसी न रहे जो हमें नसीब न हो। बहुत से लोग बहुत से आमिलों के पास जा करके, तावीज़ गंडों वालों के पास जा करके वजीफे पूछते फिरते हैं, आमाल पूछते फिरते हैं अपनी मुश्किलात के हल के लिए। अरे इतना बड़ा हल तो, इतना बड़ा अमल तो हम में से हर मुसलमान को आता है, हर मुसलमान को नसीब है,
لا الہ الا اللہ سے بڑا کوئی وظیفہ نہیں ہے، لا الہ الا اللہ سے بڑا کوئی عمل نہیں ہے، لا الہ الا اللہ منہ سے کہہ لیا خدا کی رحمتوں کا مرکز بن گیا، موت کے وقت نصیب ہو گیا یا اسی پر موت نصیب ہو گئی، زبان سے نہیں کہہ سکا، کلمہ پاک کا اقرار کرتا تھا، یقین رکھتا تھا، اسی حال میں مر گیا، یہ بھی خاتمہ بالایمان پر مرا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آخر میں جو لا الہ الا اللہ کہے تو اس کا خاتمہ ایمان پر ہوتا ہے۔ جو مسلمان ہے جس سے کبھی کفر صادر نہیں ہوا، اس کلمہ پر یقین اور ایمان رکھتا ہے، سویا سویا فوت ہو گیا ہے، کومے میں فوت ہو گیا ہے، اچانک ایکسیڈنٹ میں فوت ہو گیا ہے، کسی حادثے کا شکار ہو کر فوت ہو گیا، اس کا بھی خاتمہ ایمان پر ہے، وہ بھی خاتمہ بالایمان پر مرا ہے وہ۔ تو جس کو ایمان پر موت نصیب ہو جائے، خبر آخرت کی ہمیشہ کی دائمی مشکلات سے اللہ اس کی حفاظت فرما لیتے ہیں۔ لیکن ایک بات ذہن میں رکھیے، کلمہ توحید کا مطلب یا عقیدہ توحید کا مطلب اللہ کو ایک ماننا نہیں ہے صرف، اللہ کو ایک ماننے کا نام عقیدہ توحید نہیں ہے۔ عقیدہ توحید کا مفہوم اللہ کے علاوہ کو نہ ماننے کا نام ہے۔ اس لیے ہمارا مبارک اور پاک کلمہ اللہ سے نہیں شروع ہوتا، لا سے شروع ہوتا ہے۔ لا نہیں نفی کے معنی میں آتا ہے، لا الہ کوئی معبود نہیں۔ پہلے ہم اپنے دل پر آرا چلاتے ہیں، اپنے دل کو لا کی نفی سے ہر قسم کے جو ہمارے دلوں پر جمے بیٹھے ہیں، مشکل کشا، حاجت روا، یہ مال میرا مشکل کشا ہے، یہ سردار میرا مشکل کشا ہے، یہ حکمران میرا مشکلیں دور کرنے والا ہے، یہ گاڑی، یہ میری جائیدادیں، یہ میرے عہدے، یہ میری سطوتیں، یہ میری بلندیاں، یہ میری عزتیں، میری حاجت روا ہیں، ان سے میری مشکل دور ہوتی ہے، یہ میرا پیسہ، یہ میرے بینک بیلنس، یہ میری مشکلات دور کرتے ہیں، میری حاجت روائی کرتے ہیں، پیسے نہیں ہوں گے تو کیسے جیوں گا، مال نہیں ہوگا تو عزت سے کیسے رہوں گا۔ یہ شرک خفی ہوتا ہے، یہ ہم نے چھوٹی بڑی بہت ساری چیزوں کو جو مشکل کشا بنا رکھا ہوتا ہے، اپنے لیے حاجت روا بنا رکھا ہوتا ہے، اپنی زندگی کے خیر و شر کو، نفع نقصان کو ان سے وابستہ کر رکھا ہوتا ہے۔ ارے اگر اسی سے جینا مرنا کسی کا وابستہ ہوتا تو انسان کے علاوہ ساری مخلوقات مر گئی ہوتی، گائے، بھینس، جانور، چرند، پرند، سمندری خشکی کے حیوانات، ان کے پاس تو پیسے نہیں ہیں، ان کے پاس تو عہدے نہیں ہیں، ان کے پاس تو سرداریاں نہیں ہیں، ان کے پاس تو حکمرانیاں نہیں ہیں، کیا ان کی مشکلیں حل نہیں ہو رہی؟ کیا ان کی حاجتیں پوری نہیں ہو رہی؟ ان کی زندگیاں راحت اور عافیت سے نہیں گزر رہی؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جن کے پاس یہ اسباب اور ذرائع نہیں، ان کی ہر طرح کی زندگی کی مشکلات دور ہو رہی ہیں، ان کو ہر طرح کی راحتیں پہنچ رہی ہیں، تو معلوم ہوا ہماری مشکلیں دور کرنے والی ذات کوئی اور ہے، ہماری راحت رسانی کی ذات کوئی اور ہے۔ جن چیزوں کو ہم نے چھوٹے بڑے رب بنا کر کے زندگی گزارنے کے نظم بنا رکھے ہیں،
وہ حقیقت میں رب نہیں، ہمارے رب صرف ایک اور ایک اللہ ہیں۔ بتائیے ہمارے رب کون ہیں؟ صرف اور صرف اللہ ہیں۔ تو اللہ کی تلوار چلواتا ہے یہ پاک کلمہ۔ پہلے اپنے دل کو ہر طرح کی گندگیوں سے پاک کرو، جن جن کو تم نے نفع نقصان کا مالک بنا رکھا ہے، جن جن میں تمہاری جان اٹکی ہے، یہ نہیں ہوگا تو میں نہیں ہوں گا، یہ نہیں ہوگا تو میں نہیں بچ سکتا، یہ ہوگا تو بچ جاؤں گا، یہ ہوگا تو عزت پا جاؤں گا، یہ ہوگا تو میں آگے بڑھ جاؤں گا، یہ نہیں ہوگا تو میں نہیں آگے بڑھ سکتا۔ یہ ہم میں چھوٹے چھوٹے شرک ہیں جو دلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ لا سے یہ تلوار پہلے کلمہ پاک چلواتا ہے، لا الہ، کوئی معبود نہیں الا اللہ۔ اب ہے بات توحید کی۔ ہمارے مشائخ صوفیہ جو محنت کراتے ہیں، ان کی محنت کا حاصل یہی ہے کہ انسان اس کلمہ پاک کی اتنی، کلمہ پاک پر اتنی محنت کرے، اس کا یقین اتنا دل میں بٹھائے کہ اللہ کے علاوہ کا تصور نکل جائے۔ ایک بزرگ بڑی اچھی بات کہتے تھے، انسان کو کوئی مشکل پیش آئے اور مشکل پیش آنے کے وقت فوراً پہلے پہلے جس بات کی طرف دماغ متوجہ ہو، سمجھ لو اس نے اسی کو رب بنا رکھا ہے۔ بیماری آئی، فوراً ڈاکٹر کا تصور آیا، لگتا ہے اس نے ڈاکٹر کو رب بنا رکھا۔ تکلیف آئی، فوراً اس نے پیسے کی طرف توجہ دی، ہاں میرے پاس اتنے پیسے ہیں، مسئلہ حل ہو جائے گا میرا، پیسے کو رب بنا رکھا۔ تکلیف آئی، کسی اپنے دوست رشتہ دار کسی حکمران کی طرف توجہ گئی، اس کا مطلب ہے اس نے اسی کو رب بنا رکھا۔ ہاں اگر تکلیف آئی، کوئی دکھ آیا، کوئی غم آیا، کوئی پریشانی آئی، فوراً دھیان اور دماغ اس بات کی طرف گیا، میرے اللہ میرا مسئلہ حل کر دیں گے، میرے اللہ میری یہ مشکل دور فرما دیں گے، میرے اللہ میرے لیے یہاں آسانی پیدا فرما دیں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ اس کو اللہ نے دل میں کوئی توحید کا حصہ عطا کر رکھا ہے، اس کو کوئی ایمان کا حصہ نصیب ہے۔ آندھی آئی، باغوں کے تنے ہلے، او ہو اس سال کا تو رزق گیا، اس کا مطلب ہے ہم نے اپنا رازق باغ کو بنا رکھا۔ کوئی سنڈی آئی، کھیتوں میں گئے پریشان ہو گئے، ارے اس سال تو مر گئے، لڑ گئے، کچھ نہ بچا ہمارا، اس کا مطلب ہے کھیت کو رب بنا رکھا، خدائی خزانوں پر یقین نہیں رہا۔ اور خدا اپنا رزق دینے میں کسی دور حکومت کے بھی محتاج نہیں ہے، کسی ذریعے رزق کے بھی محتاج نہیں ہے، وہ تو بے موسم پھل کھلا سکتے ہیں، وہ تو زمینوں کی تہوں میں، پتھروں کی چٹانوں میں زندہ مخلوقات پیدا کر ہی نہیں سکتے، رکھ سکتے ہیں۔ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے درخواست کی، اللہ آپ کی مخلوق کی دعوت کرنی ہے، بجا طور پر ان کو ایسی حکومت نصیب ہوئی ہوئی تھی، جنات پر حکومت، دنیا کی ہر چیز پر ان کی حکومت تھی، پوری روئے زمین کے واحد حکمران تھے، اللہ آپ کی مخلوق کی دعوت ہے۔ 6 مہینے کھانے پکے، درخواست کی اللہ کھانے تیار ہیں، اپنی مخلوق کو بھیجئے، ارشاد ہوا خشکی کی بھیجیں، بحری مخلوق بھیجیں، کہا بحری سے پہلے آغاز کرتے ہیں۔ ایک مچھلی آئی، 6 مہینوں کے کھانے ایک لقمے میں کھا گئی، کہا سلیمان اور سجدے میں چلے گئے، مچھلی بولی اس طرح کے روزانہ اللہ مجھے 3 لقمے دیتے ہیں۔ ہمیں کلمہ توحید پڑھنا تو نصیب ہوا، کلمہ توحید کا یقین اور اس کا پورا اعتماد، اس کے پورے برکات ہمیں نصیب نہ ہوئیں، ہم در در کے محتاج ہو گئے، در در کے محتاج ہو گئے، چیز چیز کو رب بنانے پر ہم مجبور ہو گئے، یہ بھی میرا رب ہے، وہ بھی میرا رب ہے،
हमारी ज़िंदगी का खैर और शर, हमारी ज़िंदगी का नफ़ा नुकसान हज़ारों चीज़ों में अटका हुआ है, हज़ारों चीज़ों में अटका हुआ है। दोस्तों, इन अय्याम की इबादत, देखिए हम ये इन अय्याम में तकबीरात तशरीक का भी अहतमाम कर रहे हैं। हर नमाज के बाद हर मुसलमान आकिल बालिग मर्द औरत पर एक मर्तबा हर नमाज के बाद ये तकबीर पढ़ना वाजिब है। मर्दों के लिए ऊंची आवाज़ से, औरतों के लिए आहिस्ता आवाज़ से, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। मकसद महज अल्लाह का अल्फाज तो अदा कराना थोड़ी है, असल तो अल्लाहु अकबर कहे बंदा तो सिर्फ अल्लाह की बड़ाई रह जाए दिल में, बाकी हर चीज की बड़ाई निकल जाए। ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई माबूद नहीं मगर अल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाह ही बड़े हैं, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। जब पूरी तरह अल्लाह की बड़ाई दिल में बैठ जाए फिर आखिर में शुक्र का जुमला है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का ही शुक्र है, अल्लाह की हम्द है कि अपनी बड़ाई हमको अपने दिलों में बिठाने की तौफीक अता फरमा दी। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों, इन अय्याम का जो एक पैगाम है वो पैगाम तौहीद का दिलों में रसूख है। और जितना इंसान का दिल में अल्लाह की वहदानियत का रसूख होगा, अल्लाह के अलावा की नफ़ी बढ़ेगी, अल्लाह के पाक वजूद का यकीन दिल में बैठेगा, उतने ही हमारे छोटे बड़े मसाइल आसानी से हल होना शुरू हो जाएंगे। एक हदीस में आता है, इरशाद हुआ, जद्दीदु ईमानकुम बिकौली ला इलाहा इल्लल्लाह। अरे अपने ईमानों को वक्तन फवक्तन ताज़ा करते रहा करो ला इलाहा इल्लल्लाह कहने के साथ। और ला इलाहा इल्लल्लाह भी यूं कि ला इलाहा इल्लल्लाह के माना पर भी तवज्जो हो कि ला इलाहा इल्लल्लाह से पैगाम हमें क्या मिल रहा है। ला इलाहा इल्लल्लाह कहने के साथ हमको दिल में क्या बिठाना है। हमारे यहाँ हर एतवार में जिक्र की मजलिस होती है और उसमें यही ईमानी बरकात की बुलंदी ही मकसूद होती है। अल्लाह अल्लाह की ज़रबें लगती हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह की ज़रबें लगती हैं, ईमान की ताजगी बढ़ती है। इंसान के अंदर जितना ईमानी शऊर बनता है उतना ही आमाल का लगाव बढ़ता है, उतना ही अल्लाह का ताल्लुक बढ़ता है। और अल्लाह का ताल्लुक एक ऐसी चीज़ है, जितना अल्लाह से ताल्लुक बनता चला जाता है, बढ़ता चला जाता है, उतना ही इंसान के दीन और दुनिया के मसाइल हल होते चले जाते हैं। बजा तौर पर दुनिया की मादी चीज़ों का अल्लाह के हुक्म से असर जितना अल्लाह चाहे उतना हो सकता है, लेकिन असल मुअस्सर हकीकी अल्लाह की ज़ात है, अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह पर कामिल यकीन है। जितना उस पाक ज़ात से यकीन का ताल्लुक बढ़ेगा उतना ही इंशाअल्लाह रब्त का ताल्लुक बढ़ेगा। जब रब्त का ताल्लुक बढ़ेगा हमारे मसाइल का हल होगा। अल्लाह ताला हम सबको कही सुनी बात पर